अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम सिविक्स चैप्टर 4 पढ़ने जा रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग लॉज। आपने लेसन नंबर 3 तक पढ़ा है कि पार्लियामेंट वो सारा कहाँ से लॉ बनते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे लॉ है क्या। फिर अगर पहले हम बात करेंगे डिफाइन लॉ, यानी लॉ क्या है। व्हाट इज़ लॉ? इट इज़ ए सिस्टम ऑफ रूल्स, यानी ये रूल्स क्या होते हैं विच ए पर्टिकुलर कंट्री रिकॉग्नाइजेज एज regulating the actions of its members and which it may enforce by the imposition of penalties। यानी ये लॉ क्या है? ये कुछ रूल्स, कानून कायदों के कुछ सिस्टम होता है जो एक गवर्नमेंट अपने सिटीजनों पर आयद करते हैं, और इसमें क्या होता है, अगर वो इस पे अमल नहीं करेंगे तो उनसे क्या पेनल्टीज भी ले जाती है, यानी उन पे इम्पोज पेनल्टीज किया जाता है, यानी उनसे जुर्माना भी वसूल किया जाता है, उसमें सज़ा दी जाती है। उससे उनको क्या, यानी अगर वो वायलेट करेंगे लॉज तो उनको उनसे पेनल्टी देनी पड़ती है, या कुछ जुर्माना देना पड़ता है, या कुछ पनिशमेंट देनी पड़ती है। उसी को बोलते हैं लॉज। यानी ये एक गवर्निंग बॉडी पुट करते हैं किन पे? आम लोगों पे। यानी ये जो लॉज होते हैं, जब एक पार्लियामेंट बनाता है और लॉज, तो ये हर एक पे एप्लीकेबल होना चाहिए। यानी बिफोर लॉ एवरीवन शुड बी इक्वल। यानी लॉ के सामने सब क्या है, अमीर हो या गरीब हो, छोटा हो या बड़ा हो, जिसने जो गलती की होगी उसको उसी लॉ के मुताबिक उसको सजा दी जाती है। तो आज जो टॉपिक है वो क्या है? अंडरस्टैंडिंग लॉज। आज हमें ये लॉज क्या है अंडरस्टैंड करने हैं, समझना है कि ये लॉज है क्या। फिर तो ये इसके लिए आपको पता है, आप कुछ एग्जाम्पल से खुद वाकिफ हो, यानी यू आर फेमिलियर विद सम एग्जाम्पल्स या विद सम लॉज जो आप दिन भर देखते हो, यानी अपनी इस एवरीडे लाइफ में देखते हो। यानी पहला क्या है, आपने ये भी लोग क्या, एज ऑफ मैरिज, यानी दीज लॉज स्पेसिफाइज द एज ऑफ मैरिज। आप देखो एज पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे क्या रखा है उन्होंने 18 अबो 18 तो गर्ल्स को रखा है ये शादी की उम्र, और बॉयज़ को 21, यानी उन्होंने ये इम्प्लीमेंट ये लॉ किया है। इसी तरह अगर आप देखो दूसरा है, यानी जो फेमिलियर कुछ लॉज थे जो मशहूर है, जो आपको पता है ऑलरेडी, यानी एज किसके लिए? वोट डालने के लिए, यानी एवरी पर्सन हु इज अबो 18 हैज अ राइट टू कास्ट हिज वोट आर टू कास्ट आर वोट। यानी उसको फिर हक होता है जब वो 18 साल के बाद, यानी आफ्टर 18, यानी 18 साल में उसको क्या होता है, ये हक हासिल हो जाता है कि वो वोट डाल सकता है। ये भी एक लॉ है। इसी तरह कुछ कानून ऐसे हैं, फॉर एग्जाम्पल बाइंग एंड सेलिंग ऑफ प्रॉपर्टी। देखो ये भी पता है, ये भी ये डिफाइन करते हैं कि आपको जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदोगे या बेचोगे तो आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है, कौन कौन से चीज आपके पास होने चाहिए। तो ये सारे लॉज है, ये सारे लॉज हैं। अब ये समझना होगा कि ये लॉज आखिर बनाता कौन है, हु मेक दीज लॉज। तो इसके लिए एक गवर्निंग बॉडी होती है। आपने देखा होगा कि वो लेजिस्लेटिव बॉडी जिसको बोलते हैं, या लेजिस्लेशन में जो बनता है, तो वो कहाँ पे होती है? तो जो आप लोग रिप्रेजेंट करते हैं, यानी पार्लियामेंट में ये सारे लॉज बन जाते हैं। लेकिन इस चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है? अब देखना है क्या ये लॉज, यानी इनके लिए आपको जरूरत है लॉज, क्या ये लॉज अप्लाई होते हैं एवरीवन के लिए। इनकी डिफिनीशन ही होती है कि लॉज बिफोर लॉ एवरीबॉडी इज ट्रीटेड एज ए सेम। यानी वो कितना अमीर क्यों ना हो, वो किसी ओहदे पे क्यों ना हो, लेकिन लॉ के सामने क्या होना चाहिए? बस अगर किसी बड़े आदमी ने, किसी ऑफिसर ने गलत किया होगा, उसको भी वही सजा होना चाहिए, जो आम बंदा है उसको भी वही सजा होना चाहिए। लेकिन हमें देखना क्या ये एप्लीकेबल टू एवरीवन है कि नहीं। या डू दीज लॉज अप्लाई टू एवरीवन, ये है क्वेश्चन इसमें, ये हम आगे बढ़ेंगे। अब न्यू लॉज कैसे वजूद में आती है, वो कौन बनाता है, क्यों बनाता है, कैसे बनाते हैं। या कुछ लॉज ऐसे होते हैं वो अनपॉपुलर होते हैं, यानी हमें उनकी पता भी नहीं होती है, या कंट्रावर्सल, यानी लॉज तो वो होते हैं लेकिन हमें उसके मुतालिक पता ही नहीं होता है। या कुछ लॉज ऐसे कंट्रावर्सल, कोई लॉ बनाया उन्होंने तो लोग उसके फिर क्या करते हैं, उसकी मुखालफत भी करते हैं। पहला क्या है हमारा, डू दिस लॉ अप्लाई टू ऑल। डू लॉज अप्लाई टू ऑल।
دیکھو اس کے لیے اس بک نے ہی کو ایک ایگزامپل دی ہے کہ یہ سچویشن آپ پڑھو. کیا سچویشن ہے؟ اس نے بتایا کہ ایک گورنمنٹ آفیسر جو ہوتا ہے اس نے اپنے بیٹے کو چھپا کے رکھا ہے. یعنی ہی ہائڈز his son. Why? Because his son has been given a 10-year jail sentence by district court for a crime that he has committed. کیونکہ اس کے بچے کو کیا دیا ہے گورنمنٹ نے؟ سزا دی ہے 10 سال کی. کس کے لیے؟ جو گناہ اس نے کیا ہے. کیا آپ سمجھتے ہو جو اس کے باپ نے اب یہ کام کیا اس نے اپنے بیٹے کو چھپایا، کیا اس نے صحیح کیا؟ کیا اس کا ڈیسیجن جو تھا اس نے وہ کیا، کیا اس نے صحیح کیا؟ کیا اس کے بیٹے کو چھوڑنا چاہیے؟ کیونکہ اس کا باپ کیا ہے؟ گورنمنٹ آفیسر ہے، یا وہ اکنامکلی اینڈ پولیٹیکلی کیا ہے؟ پاورفل. کیا اس بنا پہ اس کے بیٹے کو چھوڑنا چاہیے؟ وہ اکنامکلی ایز ویل ایز پولیٹیکلی کیا ہے؟ پاورفل. یعنی اس کے پاس پیسہ بھی ہے، اس کے پاس سیاسی طور پہ رسوخ بھی ہیں، وہ پولیٹیکل پرسن ہے. اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنے بیٹے کو چھپا کے رکھا. کیا اس نے ٹھیک کیا؟ اس نے اپنے بیٹے کو بچایا. اب ہمیں یہی دیکھنا ہے کیا یہ لاز اپلائی ٹو ایوری ون ہوتے ہیں کہ نہیں. لیکن جو یہ ایگزامپل میں نے بتائی اس باپ بیٹے کی، تو اس سے کیا تھا؟ اٹ از کلیئرلی دا وائلیشن آف لا. یہ تو سیدھے اس نے کیا کیا؟ وائلیٹ لا کیا. یعنی اس نے مانا ہی نہیں اس میں. تو پھر یہ تو سراسر غلط کیا اس نے. لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ انڈیپینڈنٹ انڈیا میں ایوری باڈی از سیم بفور اور اکول بفور لا. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا اینشنٹ انڈیا میں؟ جب برٹش والے حکومت کرتے تھے وہ کوئی لا بناتا تھا فار ایگزامپل، تو یہ جب برٹش والے کیا کر رہے تھے انہوں نے پہلے یہ لاز بنائے تھے تو وہ اپلیکیبل نہیں ہوتے تھے سارے پر. کیوں؟ کیونکہ جب بھی کوئی موومنٹ اٹھتی تھی ہندوستان سے، کوئی بھی بات کرتا تھا یا انڈیپینڈنس کی، اس کو کیا کیا جاتا تھا؟ اس کے ویوز کو دبایا جاتا تھا اور اس کو جیل لیا جاتا تھا. تو دیٹ مینس جو یہ لا ہوتے ہیں اس کے بعد تو یہ کیا ہونے چاہیے؟ دیز لاز شوڈ بی اپلائی ٹو آل. لیکن اگر ہم دیکھیں گے تھیوریٹیکلی میں یہ لاز تو بنائے ہیں سارے کے لیے، لیکن پریکٹیکل پروف میں ہم دیکھیں گے کہ یہ لاز ہر ایک میں نہیں اپلائی ہوتے ہیں. یعنی کچھ لاز یعنی برٹش انڈیا میں، یعنی آپ دیکھیں گے اس نے کیا کیا تھا؟ وہ سیڈیشن ایکٹ آف 1870 جو میں نے ابھی بتایا تھا. یعنی جو بھی کوئی عبارتی کیا ہوتا تھا، کوئی آواز اٹھاتا کس کے خلاف؟ ان کے قانون کے خلاف یا اپنی آزادی کی آواز اٹھاتا تھا تو وہ کیا کرتے؟ اس کو سزا دیتے تھے. لیکن پہلے انہوں نے کیا لکھا تھا کولونیل گورنمنٹ؟ انہوں نے لکھا تھا ایکوالٹی. یعنی لاز کیا ہے؟ ہر ایک پہ ایکولی اپلائی ہو جائیں گے. لیکن اس میں کیا کیا انہوں نے؟ یعنی جو پولیٹیکلی پاورفل ہوتے ہیں، جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے یہ پریکٹیکل ان پر اپلائی نہیں کیا جاتا ہے، یہ اونلی فار دا کامن پیپل. لیکن اس کی جو تھیوریٹی ہے وہ کیا ہے؟ اٹ شوڈ بی اپلائی ٹو آل. دیکھو آپ لاز تو اتنا ہی نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فار ایگزامپل آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے تو آپ کی وہیکل کو سیز کیا جاتا ہے، ہیلمٹ نہیں ہے. اس سے بہت زیادہ ہے. یہ تو ہم پریکٹیکل کچھ لوگ دیتے ہیں. بہت سارے میں نے بھی بتایا سیلنگ اینڈ پراپرٹی. یعنی اگر آپ خریدو گے کوئی پراپرٹی، کہیں سے مکان خریدو گے، زمین خریدو گے یا بیچو گے، آپ کو کیا ہے؟ تو اس آفیشل باڈی نے، اس گورننگ باڈی نے، اس لیجسلیٹو باڈی نے کیا کیا؟ کچھ لاز فریم کیے ہیں جن سے آپ وہ بیچ سکتے ہو یا خرید سکتے ہو. آپ کو کون سی ڈاکیومنٹس ہونے چاہیے؟ تو یہ اس کا کیا ہے؟ یہ ہم تھوڑا سا انٹروڈکشن دے رہے ہیں. اس کے بعد ہم کل سے وہ باقی پڑھیں گے اس کے وہ کہاں سے آئے لاز. تو وہ کیا یعنی وہ کولونیل گورنمنٹ میں اس کا تو امپیکٹ نہیں ہوتا تھا. وہ کیا کرتے تھے؟ وہاں پہ اسپیسیفک لاز تھے، وہ اپنے کو وہ دیتے تھے اور ان سے ان کا کیا پینلٹی یا جرمانہ لیتے تھے، لیکن خود تو وہ اس پہ عمل نہیں کرتے تھے. تھینکس.